अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। जैसे आपको इल्म है कि आज इमरान खान का जलसा होने जा रहा है, तो आज का प्रोग्राम हमारा उन तमाम कवानीन के मुतल्लिक है जिसमें इमरान खान को इस जलसा करने की इजाज़त मिलती है और हुकूमत पाबंद है कि इमरान खान को इजाज़त भी दे और इमरान खान के जलसे की हिफाजत भी करे। वो कौन से कवानीन हैं जिसके तहत हुकूमत पाबंद हो जाती है कि किसी भी इंडिविजुअल को या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को इजाज़त दे दी जाए और उसकी हिफाजत भी की जाए, और ये कौन से आइनी हकूक़ हैं। इन आइनी हकूक़ के बारे में हम बात करेंगे। आइन के वो तमाम आर्टिकल्स जो इसको डील करते हैं वो डिस्कस करते हैं आपके साथ। और ये भी आपको बताएंगे कि ये दफ़ा 144 का भी नफाज हो चुका है। हम आपको दफ़ा 144 के बारे में बताएंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत फ्रीडम ऑफ मूवमेंट आर्टिकल 15 क्या कहता है। इसी तरह से फ्रीडम ऑफ असेंबली है जो आर्टिकल 16, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। और फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन और फ्रीडम ऑफ स्पीच आर्टिकल 17 और आर्टिकल 19, ये वो तमाम आर्टिकल्स हैं जो मौजूदा प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि इन आर्टिकल के तहत इमरान खान को जलसा करने की इजाज़त दी गई। सबसे पहले हम देखते हैं कि फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, आईन पाकिस्तान हर शख्स को ये इजाज़त देता है कि वो पाकिस्तान में कहीं भी घूम फिर सकता है, आ जा सकता है, खड़ा हो सकता है, बैठ सकता है, ये उसके राइट है। फ्रीडम ऑफ मूवमेंट आर्टिकल 15 के तहत। सिमिलरली इस आर्टिकल के तहत जो है हुकूमत है, मौजूदा हुकूमत या रियासत वटेवर जो भी है, तो उसमें उनकी जिम्मेदारी लग जाती है कि उस शख्स का हिफाजत का जिम्मा ले। अगर इमरान खान को जलसा करने जा रहा है तो इमरान खान की जान और माल की हिफाजत की जिम्मेदारी हुकूमत वक्त पर है। हुकूमत वक्त इसमें कोई कोताही नहीं कर सकती। इमरान खान की जान को ख़तरा है तो वो इंतजामात करें। ये उस शख्स के लिए नहीं है कि उसकी जान को ख़तरा है वो बाहर ही ना निकले, बाहर तो वो निकलेगा, ये उसका राइट है। और इसके बाद जो है आर्टिकल जो इसमें फ्रीडम ऑफ असेंबली है। फ्रीडम ऑफ असेंबली ये कहता है कि बहुत सारे लोग या चंद एक लोग इकट्ठे हो सकते हैं, किसी मकसद के लिए जमा हो सकते हैं, किसी रोड पर, किसी ग्राउंड में, वेयर एवर दे वांट। गवर्नमेंट पाबंद है उनको इजाज़त देने की और गवर्नमेंट उनको उनकी हिफाजत करने की पाबंद है। जिस तरह हुकूमत पंजाब हिफाजत कर रही है, यहाँ वफाकी हुकूमत के ऊपर फ़र्ज़ है कि वो इमरान खान के जलसे की हिफाजत करें। इसी तरीके से फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है। कोई शख्स भी किसी पार्टी के साथ अपना नज़रिया जोड़ सकता है। जैसे पीटीआई के वर्कर हैं, वो पीटीआई के साथ चलते हैं तो ये उनका आईनी हक है। कोई नून लीग का वर्कर है तो ये उसका आईनी हक है। कोई पीपल्स पार्टी का वर्कर है, उसका आईनी हक है। ये आईनी हक जो आर्टिकल 17 देता है। इसके बाद आ जाते हैं कि इमरान खान या कोई लीडर जलसे में स्पीच करता है, वो किस कानून के तहत करता है। मैं अगर बात कर रहा हूं, मैं किस कानून के तहत बात कर रहा हूं, ये हम आपको बताते हैं कि आर्टिकल 19 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ये मुझे, आपको या इमरान खान को ये इजाज़त देता है कि आप अपने जो ख्यालात हैं उनका इजहार करें, लेकिन इसके साथ साथ कुछ पाबंदियां भी जोड़ दी गई हैं। रीजनेबल जो उसमें रिस्ट्रिक्शंस हैं, उन रिस्ट्रिक्शन के साथ हम बातचीत कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम उसमें फौज को भी लताड़ दें, उसमें मुल्क की अजमत या मुल्क की सलामती को भी लताड़ दें या उसके ऊपर बात करें। और इसमें दो तीन चीज़ें अहम हैं। हम इस्लाम के मुतालिक गलत बात नहीं कर सकते, हम आर्मी के मुतालिक या सिक्योरिटी इदारों के मुतालिक गलत बात नहीं कर सकते इस आज़ादी के तहत। और हम खसूसन अपने उन तमाम ममालिक जिनके साथ हमारे दोस्ताना ताल्लुकात हैं, ये आर्टिकल मना करता है कि उनके बारे में भी आपने कोई गलत बात नहीं करनी। अगर हम उनके बारे में गलत बात करते हैं, आर्मी के बारे में गलत बात करते हैं या सिक्योरिटी इदारों के बारे में मजमूआ तौर पर, या जो अदलिया के बारे में, अगर हम अदलिया के बारे में कोई कंटेम्पचुअस रिमार्क्स देते हैं, गलत बात कर देते हैं, जैसा कि इमरान खान का एक ऑलरेडी केस चल रहा है जिसमें इमरान खान ने जलसे में कहा था कि अदलिया अदालत ने हमें इजाज़त दे दी है, तो इसके वो आर्डर वैसे नहीं थे जो जलसे में इमरान खान ने अल्फाज प्रोनाउंस कर दिए, तो उसके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग चुकी है। वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो केस चल रहा है। तो आर्टिकल 19 की पाबंदी के साथ ये भी एक जो फ़र्ज़ है जुड़ा हुआ है,
وہ یہ فرض یہ کہتا ہے کہ آپ نے کوئی بھی ایسی بات نہیں کرنی جو عدلیہ کے تضحیک کا باعث بنے، یا آپ کے ملک کی تضحیک کا باعث بنے، یا اسلام کی تضحیک کا باعث بنے۔ اب ہم آتے ہیں کہ جی حکومت وقت جو اگر کوئی بندہ یہ نہیں کر رہا، اگر سپوز عمران خان یہ نہیں کر رہا لیکن پیسفل پروٹیسٹ ہے، سب کچھ پیسفل ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کوئی حکومت ڈنڈا برداری کرتی ہے یا آنسو گیس کے شیل پھینکتی ہے، تو حکومت کا جو وہ پھینکوانے والا بندہ یا جو پھینکنے والے ہیں وہ قانون کی خلاف ورزی کریں گے، اور وہ ذمہ دار ہوں گے، وہ جو ملزم بن جائیں گے اور ملزم سے مجرم بن جائیں گے اگر وہ جرم ثابت ہو جاتا ہے۔ اگر جلسے کے اندر کوئی بندہ ہتھیار رکھتا ہے تو وہ جلسہ پرامن نہیں ہوگا، ہتھیار نہیں ہونا چاہیے، یہ پہلی شرط ہے۔ جلسے میں اگر کوئی ڈس آرڈر ہوتا ہے، پبلک آرڈر کو کوئی ڈسٹرب کرتا ہے، تو پھر بھی وہ جلسے کی یا وہ آپ کے جتنے آرٹیکل 15 ہے، 16 ہے اور جو 19 ہے، ان کی جو رائٹس ہیں آپ کے ختم ہو جائیں گے۔ تو اسی طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو اسلام آباد میں دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ میں تھوڑا سا دفعہ 144 کے بارے میں اپنے ناظرین کو بتاؤں گا کہ دفعہ 144 ہوتا کیا ہے۔ کہتے ہیں جی پولیس نے نفاذ کر دی، بھائی پولیس نفاذ نہیں کرتی۔ دفعہ 144 جب پولیس کا آئی جی یا ڈی پی او جو بھی ایریے کے حساب سے ہوگا وہ انفارم کرے گا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو کہ جی فلاں جگہ پہ خطرہ ہے کہ وہاں زیادہ لوگ اکٹھے جمع نہ ہوں، کوئی ڈبل سواری نہ کرے، کوئی لوگوں کا اجتماع نہ ہو، کوئی جلسہ جلوس نہ ہو، کیونکہ وہاں پر کچھ ایسے خطرات جڑے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے کوئی ہنگامہ ہو سکتا ہے، کوئی بم بلاسٹ ہو سکتا ہے، کوئی بلڈنگ گر سکتی ہے، یا وٹ ایور جو بھی اس کے ساتھ ڈینجر ٹو لائف ہے، ڈینجر ٹو جو ہے پبلک آرڈر ہے، اس کے تحت دفعہ 144 کا نفاذ ہو جاتا ہے۔ جب دفعہ 144 کا نفاذ ہو جاتا ہے تو آپ کے جو بنیادی حقوق ہیں، خاص طور پر جو فریڈم آف اسمبلی ہے، وہ آپ کا کرٹیل ہو جاتا ہے، ریسٹرکٹڈ ہو جاتا ہے، وہاں آپ جمع نہیں ہو سکتے، کوئی جلسہ جلوس نہیں کر سکتے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پبلک سپیچ بھی آپ اس طرح نہیں لوگوں کو گیدر کر کے نہیں کر سکتے جب ایک دفعہ 144 کا نفاذ ہوتا ہے۔ یہ کوئی پولیس آفیسر کی درخواست کے اوپر ڈسٹرکٹ پولیس ڈی سی ڈپٹی کمشنر کر سکتا ہے، میئر کر سکتا ہے، ناظم اس کا نوٹیفیکیشن جاری کرتا ہے، وہ سیکشن 134 کے تحت اس کا جو ہے نا نوٹیفیکیشن جاری کرے گا اور حکم دے گا انتظامیہ کو کہ اس کا نفاذ کر دیا جائے۔ اب یہ ہے کہ اگر دفعہ 144 نافذ ہے، اس کے باوجود بھی کوئی بندہ خلاف ورزی کرتا ہے تو پھر کیا ہے جی؟ پھر اس کے لیے سزا ہے۔ اس کے لیے سزا ہے، سیکشن 188 پی پی سی واضح طور پر کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص ایسے آرڈر کو ڈس اوبے کرے گا، وہ آرڈر توڑے گا، تو اس کو کم از کم 1 ماہ سزا، لیکن اگر اس کا جرم زیادہ ہے، ڈینجر ٹو لائف اس نے کیا ہے، یا اس میں مزید کیا ہے، مزید مطلب خرابی پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، کوئی رائٹس بنائے کیے ہیں، تو یا کوئی اس طرح سے حرکت کرنے کی کوشش کی ہے، آگ لگانے کی کوشش کی ہے، نقصان دینے کی کوشش کی ہے، تو 6 ماہ تک سزا ہو سکتی ہے، جرمانہ اس کے الگ ہے۔ اچھا، دفعہ 144 کا جو نفاذ ہے، اس کی جو ایکسٹینشن ہو سکتی ہے، گورنمنٹ اس کو ایکسٹینڈ کر سکتی ہے، اس کا نفاذ بڑھ سکتا ہے۔ یہ تھوڑی مدت کے لیے بھی ہوتا ہے اور زیادہ مدت کے لیے بھی ہوتا ہے۔ تو آج ہم نے اس ویلاگ کے اندر آپ کو بتایا کہ جلسے جلوس کے قوانین کیا ہوتے ہیں اور کون سی پابندیاں ہیں جن کو جو امپوز کی جاتی ہیں، اور کون سا ایسا قانون ہے جو ان فیلڈ آ جائے تو آپ کا جو رائٹس ہیں وہ آپ کے کرٹیل ہو جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے یہ سب کچھ ہوتا ہے جمہوریت میں۔ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایمرجنسی کا نفاذ ہو جاتا ہے تو آپ کے بنیادی حقوق سسپینڈ ہو جاتے ہیں۔ ہمیں اپنے بنیادی حقوق کا خیال رکھنا چاہیے، اور ساتھ ساتھ جو ہمارے اوپر جو ذمہ داریاں اور فرائض دیے گئے ہیں، امپوز کیے گئے ہیں، وہ ان کو ہم اچھی طرح نبھائیں۔ ایسا کوئی کام نہ کریں جس کی وجہ سے ہم ایک ملزم سے مجرم بن جائیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔